अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये वीक अगस्त का आखिरी हफ्ता है, 23 अगस्त से सो ऑन 30 अगस्त तक ये वीक चलेगा। प्लानिटरी पोजीशन तो पिछले ही कुछ हफ्तों से आपके लिए इंतहाई कारगर है। वेरी प्रोडक्टिव, इजी, सिल्की, रिवॉर्डफुल एंड वो तमाम पहलू जो आपको नेचर की सपोर्ट से परफॉर्म करने हैं वो प्रॉपरली मुयस्सर है। उन परफॉर्मेंसेस में इस हफ्ते एक मज़ीद ग्रोथ आने वाली है। आपका रूलिंग प्लैनेट 30 अगस्त को 5th एंगल पर चला जाएगा। वहाँ पर मरकरी ऑलरेडी वहाँ पर वीनस ऑलरेडी है। आपका रूलिंग प्लैनेट मरकरी है और वीनस को जाके 30 अगस्त को ज्वाइन कर लेगा। दिस इज़ ओनली न्यूज़, बट इससे जो एडवांटेजेस मिलेंगे वो तफसील से बयान करता हूँ। मरकरी और वीनस अब आपके 5th एंगल पर है एंड मार्स एंड सन आपके 4थे एंगल पर है। ये दो हाउसेस इस वक्त भरपूर अंदाज से फ्यूलिंग प्रोड्यूस कर रहे हैं और इसकी वजह से तकरीबन 6 सेक्टर्स ऑफ लाइफ में ग्रोथ आएगी। 5th हाउस आपका है ही वीनस हाउस, मतलब वहाँ पर मोहब्बत की शादी, उसके रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उनका सॉल्व होना, रिश्तेदारी के डिसीजंस होना, उसमें खैर आना, कामयाब रिश्तेदारी के फ़ैसले होना, अटैचमेंट्स होना, प्लेजर्स आना, फेस वैल्यू बनना, ये सब जनरल एडवांटेजेस हैं। वीनस एक साल में एक दफ़ा इस 5th एंगल पर से गुजरता ही है और उस महीने जिस महीने वीनस 5th एंगल पर होता है रिलेशनशिप को बहुत फ्यूल मिलता है। ड्राई इमोशंस ख़त्म होते हैं, नाराज़गियाँ कम होती हैं, मोहब्बतों में इजाफा होता है, टेढ़े दिल सीधे होते हैं, अदावतें ख़त्म होती हैं, प्यार बढ़ता है, फैमिली में ओबीडियंस फर्माबरदारी पैदा होती है, इत्तफाक पैदा होता है, शिकायतें कम होती हैं। ये सब एडवांटेजेस और ये तो बहरहाल आपको मिल ही रहे। बट इन एडवांटेजेस में कुछ और डेवलपमेंट हुई है। मरकरी डेवलपमेंट होगी, मरकरी 30 अगस्त को इधर ही 5th एंगल पर आ जाएगा। मरकरी के जो जनरल एडवांटेजेस हैं उनमें वीनस के साथ मिल जाने से अब जितने भी रिश्ते बनेंगे उसमें प्यार के साथ साथ अक्ल व जहानत या मेरिट्स या लेवल भी चेक किया जाएगा। अब सिर्फ जज्बाती फैसले नहीं होंगे, वो जो दिल से करते हैं, अंधाधुंध मोहब्बत अंधी होती है एज यू नो, बट अब वहाँ अक्ल व जहानत आएगी, थोड़ा मेरिट चेक किया जाएगा, अंदाज़े गुफ्तगू बहुत काउंट होगा। पहले सिर्फ दिल को दिल से राह थी, अब आपका अंदाज़े गुफ्तगू भी वेपन होगा। टूल ऑफ सक्सेस, वेपन इज़ नॉट अ राइट वर्ड, टूल ऑफ सक्सेस होगा। आप जब बोलेंगे, पहले जज्बात की कदर हो रही थी, अब आपके बोलने की भी कदर होगी। पहले सिर्फ जज्बात की कदर हो रही थी, अटैचमेंट्स हो रही थी, अब आपके प्लान्स की भी कदर होगी। आप बहुत एक्यूरेट प्लानिंग करेंगे। प्लानिंग मीन्स के तमाम बारीकियों पर नज़र रखकर प्रॉपर प्लान्स। फिर इस वक्त मरकरी और वीनस के आपस में मिल जाने से शरह कामयाबी की रेशो ऑफ सक्सेस इनहेंस होएगा। बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े करके, बहुत ज़्यादा मुशक्क़त करके, बहुत ज़्यादा हार्श टॉक करके आप जो हासिल नहीं कर सके वो इस वक्त इखलाकियात से, सॉफ्ट स्पोकन से, प्लान से, एक्सप्लेनेशन से अब हासिल कर जाएंगे। तो ये एक अदर पहलू हो गया जेमिनाइज के लिए, और ये आपका रूलिंग भी है, तो दैट मीन्स इनर सोल, नेचर, आपके अंदर की जो नेचुरल स्किल्स हैं वो पॉलिश होंगी। दैन यू बिकम द सेंटर ऑफ अट्रैक्शन। लोग आपकी बात ज़्यादा सुनेंगे। अगर आपकी बातों में दम हुआ, बातों में अच्छे प्लान्स हुए, तो सामने वाला अप्रिशिएट करेगा। जब सामने वाला अप्रिशिएट करे तो इट मीन्स कि अपोजिशन कम हो रही है, मुखालफतें कम हो रही हैं। जब मुखालफतें कम हो, अप्रिसिएशन मिल रही हो, अक्ल व जहानत साथ दे रही हो, रिश्ते बन रहे हो, फिर भी कोई जेमिनाई नाकाम रहे तो फिर वो सुस्त है या बदकिस्मत है, या फिर उसे अपनी नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ करना नहीं आ रहा। एक आदमी है, बहुत ताकतवर हो, बहुत ज़हीन हो, बहुत अच्छा बोलने का अंदाज हो, बहुत अच्छी कैलकुलेशन हो, बट यूज़ ना करता हो। वो जब कभी मुकाबले का वक्त आए तो वो उसकी बहादुरी जो है वो डंप हो जाए, उसे पता ही नहीं कि मैं बहादुर हूँ, और डर जाए। तो दैट मीन्स के नेचर ने तो उसको फैसिलिटेट किया हुआ है, लेकिन वो अपनी फैसिलिटीज़ को इस्तेमाल नहीं कर रहा। तो ऐसे लोग पीछे रह जाएंगे। कभी ऐसा हो कि आपको बहुत एक कंपटीशन का मौका मिला, अगर आप विन कर जाएं तो उसमें से हज़ारों तरह के रिवॉर्ड्स मिल सकते हैं, बट आप कंपटीशन विन करने की दौड़ में हिस्सा ही ना लें, डरे रहें। बहुत अच्छा रिलेशन मिले, बड़ी मोहब्बतों का इजहार हो, बड़ी अपॉर्चुनिटी हो, रिलेशनशिप, लाइफ पार्टनरशिप, डिसीजंस हो रहे हों, बट आपकी करेज आपका साथ ना दे, या आप बर वक्त डिसीजंस ना ले सकें जिस टाइम पर आपको फैसला करना है उस टाइम पर, तो दैट मीन्स आप सुस्त हैं। नेचर तो आपको अपॉर्चुनिटी दे रही है। ये उसी तरह है जिस तरह फसलें बाहर आए
پھلوں اور پھولوں کے کھلنے کے دن شروع ہو جائیں لیکن آپ بیج ہی نہ بوئیں، آپ اپنے کھیت ہی نہ تیار کریں یا آپ اپنی کوئی بنیاد ہی نہ رکھیں تو دیٹ مینز بہار آئے گی ٹکے گی نہیں. کوئی بھی چیز لائف میں یکساں نہیں رہتی، ٹائم سے ریلیٹڈ. دن آئے گی دن آئے گا چلا جائے گا، رات آئے گی چلی جائے گی، بہار آئے گی تھوڑے دن رہے گی پھر چلی جائے گی. عقل مند وہ آدمی ہے جو پریپیئر ہو اپنی بہار کے لیے، نیچرل سپورٹ کے لیے. اینڈ اس نیچرل سپورٹ کو اگر آپ ریڈ کرتے ہیں اور پھر پرفارم کرتے ہیں تو رب تعالیٰ کی طرف سے آپ کو بھی مدد ملتی ہے، کیونکہ آپ نے نیچر کو یا حکم خدا، دنیا میں جو بھی چینجز آ رہی ہیں حکم خداوندی سے آ رہی ہیں، تو دیٹ مینز آپ نظر رکھ رہے ہیں اینڈ ان چینجز میں ڈھل رہے ہیں. سو بات لمبی ہو گئی. مرکری اینڈ وینس از ان آئیڈیل پوزیشن، جو آپ کے لیے محبت کے لیے اینڈ اپنی دیگر مٹیریل سکسیسز کے لیے کافی ہے. دو پلانٹ اور اکٹھے ہو گئے ہیں، دیٹ از مارس اینڈ سن، اینڈ دونوں ہی پلانٹ آپ کے 4th اینگل پر اکٹھے ہیں. اینڈ 4th اینگل از دا بیس اینگل آف 360 آربیٹل موومنٹ. پورے دائرے میں گھومنے والے جتنے بھی پلانٹس ہیں جب وہ 4تھے اینگل پر آتے ہیں تو وہاں پر وہ ایک بیسفل رویہ اختیار کرتے ہیں. جو آپ نے عقل و ذہانت کی ہوتی ہے، جو آپ نے انسٹیٹیوشنل اچیومنٹس کی ہوتی ہیں، جو آپ نے پلانز کیے ہوتے ہیں، وہ کمفرٹ میں بدلتے ہیں، سکھ یا سکون میں یا لگژریز میں بدلتے ہیں when the golden planets are in fourth house and golden planets are on 4th house. اس وقت سورج اور مارس دونوں فرینڈلی پلانٹ ہیں. یہ بہترین ٹائم ہے جیمنائز کے لیے گھر کو بڑا کرنے کے لیے، پراپرٹی میں انویسٹ کرنے کے لیے، کنسٹرکشن کرنے کے لیے، زندگی میں دیگر سکھی فیصلے کرنے کے لیے، جیسے ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنا تھوڑے ڈسٹینس کے لیے، گلی محلہ یا چھوٹا ایریا تبدیل کرنا، ایک شہر سے دوسرے شہر جانا. بین الصوبائی تبدیلیاں میڈیوکر تبدیلیاں کہلاتی ہیں، ایک پراونس سے دوسرے پراونس میں شفٹ ہو جانا. اس سے بھی بڑی تبدیلی اگر بین الاقوامی چاہتے ہیں، انٹرنیشنل شفٹنگ، تو دیٹ از آلسو پاسبل ود دا ہیلپ آف سن اینڈ مارس. اور تعلیمی قابلیت کو گروتھ دینے کے لیے اگر انٹرنیشنلی ٹریول کرنا ہے یا ایریا وائز ٹریول کرنا ہے تو دس از دا رائٹ ٹائم. تعلیمی قابلیت ویسے ہی جیمنائی اسٹوڈنٹ اس وقت چھائے رہیں گے کیونکہ مرکری وینس کے ساتھ ایک پلیزنٹ موڈ کے ساتھ تعلیمی سرگرمیاں جاری رہیں گی. جاب سوئچنگ کے لیے بھی اس وقت اچھا ٹائم ہے، لیکن کیونکہ جوپیٹر اور سیٹرن ریٹروگریڈ ہے، اگر تھوڑی سی ہی کسی گروتھ کے لیے جاب سوئچ کرنا چاہتے ہیں تو نہ کریں اور اس کا پلان اکتوبر کے بعد کریے. بٹ اگر کوئی بڑی اچیومنٹ ہے تو رسک لے سکتے ہیں، بٹ پھر ساتھ میں سورہ شمس 5 ٹائمز ان اے ڈے ضرور پڑھیں. اینڈ ساتھ میں ایز اے جیمنائی ایمرلڈ، روبی، یہ ایسے سٹونز ہیں جن کی ریڈیشن، جن کا کیمیکل کمپاؤنڈ آپ کو سپورٹ کرے گا، پروٹیکٹ کرے گا، بوسٹ اپ کرے گا. اینڈ اس سے آپ کی جو جیمنائی ابیلٹیز ہیں وہ مزید انہینس ہوں گی، مزید بوسٹ اپ ہوں گی. سو یو کین پرفارم ود سم کیٹلسٹ. نیچرل ابیلٹیز اپنی جگہ پرفارم کریں گی اور یہ جو کیٹلسٹ ہیں، جو عمل انگیز ہیں، یہ آپ کو الگ سے تھوڑا سپورٹ کر دیں گے سٹون کی شکل میں جو آپ کے پاس ہوں گے. بٹ اگر کوئی جیمنائی اس کے باوجود الجھا ہوا ہے، ذہنی طور پر ڈپریس ہے، ریلیشن شپ مینٹین نہیں کر پا رہا، سورج کے اچھی پوزیشن پر ہونے کے باوجود کسی طرح کی کوئی لگژری گریب نہیں کر پا رہا، ان کی ڈیلز نہیں بن پا رہی، وہ خرید و فروخت نہیں کر پا رہا، منافع حاصل نہیں کر پا رہا، دیٹ مینس کہ پھر اس کے اندر انڈیویجولی کوئی سکنس ہے. کئی طرح کی سکنسز ہوتی ہیں، بائی برتھ ایشوز ہیں، نیگیٹو ایسپیکٹ ہیں، ریسورسز کی کمی ہے، کریج کی کمی ہے، لیکن اور بھی طرح کی کمیاں. جب پرسنل ڈائگنوسز ہوتی ہیں تو فائنڈ آؤٹ ہو جاتا ہے کہ ویئر از دا ریئل پرابلم. آپ کو کبھی کبھی یہ ویڈیوز دیکھ کر لگتا ہوگا کہ پرابلمز اس ہفتے ہے، بٹ کچھ پرابلمز ایسی ہیں جو پرماننٹ چلتی آ رہی ہوتی ہیں اور وہ آپ کی فطرت میں چلی جاتی ہیں، آپ کی اسپرچول سائڈ پر چلی جاتی ہیں. ان چیزوں کو ڈائگنوز کرنے کے لیے جو برتھ چارٹ کیلکولیشن ہے وہ بہترین میتھڈ ہے. دیٹ از دا اونلی میتھڈ جس سے یہ ڈائگنوز ہو سکتا ہے کہ بائی برتھ سے لے کر اب تک ٹائم بیہیویئرس کیا رہے، کب کب پلانٹس کن کن پوزیشن پر گئے. اور اس سے یہ بات پتہ چل جاتی ہے کہ آپ جب اچھے پلانٹ تھے آپ نے کیا پرفارم کیا، اور جب لو پلانٹس ہوئے تو آپ کو کیا کیا پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا. اور پھر اگر پریشانیاں زیادہ رہیں اور کامیابیاں کم رہیں تو انہیں اب ریزالو کیسے کیا جا سکتا ہے. جو جنرل ریمیڈیز ہیں، روبی، ایمرلڈ، وہ میں نے بیان کر دی. جو وظیفہ میں نے بیان کیا سورہ شمس کا 5 ٹائم، یہ میرا ایکسپیرینس بیسڈ ہے.
टाइम बिहेवियर्स में बड़ी से बड़ी ख़राबी को सूरह शम्स के मुसलसल तिलावत करने से रिकवरी मिल जाती है। बट अगर फिर भी कमी रहे तो फिर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस की तरफ जाएं, उसके लिए नंबर नीचे चलते रहते हैं, उन पर रब्ता करके आप अपनी जो पर्सनल टाइप की इश्यूज़ हैं उसे डिस्कस कर सकते हैं। बट वो फ्री फोरम नहीं है, जेमिनाइज होपफुली आप अंडरस्टैंड करेंगे। अगले हफ्ते मज़ीद एस्ट्रोलॉजिकल चेंजेस आएंगी। आपको पता है प्लैनेट्स तो रुके नहीं रहते, आगे आगे बढ़ते रहते, और ये जो टाइम आपके पास मुयस्सर है ये कुछ ही हफ्ते रहेगा, फिर और जगहों पर चले जाएंगे प्लैनेट्स। अगले हफ्ते जो चेंजेस आएंगी वो तफसील अगली वीडियो में बयान करूंगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अगर ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन एस्ट्रोलॉजिकल, ये एक तरह से जो इवेंट्स हैं सोलर सिस्टम के, जो मैं अपने अल्फाज में डिफ़ाइन करता हूँ, अगर आपको पसंद आते हों या आपकी नॉलेज में इजाफा होता हो या आपको अपनी ज़िंदगी में वक्त को समझने में मदद मिलती हो, तो अपनी दुआओं में मुझे और मेरी टीम को ज़रूर याद रखिए। मैं हमेशा ही कहता हूँ जेमिनाइज़, आपकी दुआएं ना सिर्फ मेरे लिए इस दुनिया का बल्कि आखिरत का सबसे कीमती सरमाया। चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी सब्सक्रिप्शन बहरहाल हमारी हौसला अफजाई की वजह बनती, एंड ना सिर्फ मेरी हौसला अफजाई की वजह बनती, मेरी टीम की हौसला अफजाई की वजह भी बनती है। अगले हफ्ते तक के लिए अब इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।